बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी और अहम तरीन खबर आ गई है कि मुत्तहिदा अरब अमारात को एक और इस्लामी मुल्क ने बड़ा झटका दिया है, जबकि अरब अमारात और तुर्की की फौजों में जंग हुई है। और इस जंग के अंदर नाज़रीन कितनी बड़ी तादाद में फौजी मारे गए हैं, इसकी भी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे और वजूहात भी आपको बताएंगे कि आखिर जो अरब अमारात है और तुर्की है उसकी जंग ये क्यों शुरू हुई है, कहाँ पे, किस महाज पे, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। और एक और इस्लामी मुल्क ने एक बड़ा झटका दिया है अरब अमारात को, इसकी भी डिटेल आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आलमी महाज के ऊपर जो ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं वो मुसलसल हम आपके साथ शेयर करते हैं, खासतौर पे मिडल ईस्ट के हवाले से। लेकिन नाज़रीन, अभी हम जिस महाज के बारे में आपसे बात करने जा रहे हैं ये बड़ा अहम है और यहाँ पर जो इसराइल के अहम इत्तेहादी हैं वो आपस में ही गुत्थम गुत्था होना शुरू हो गया। नाज़रीन, अनकरीब आपको मशरिक़ वस्ता में ही ये एक दूसरे के सर काटते हुए नजर आएंगे। सूरत हाल ये नाज़रीन के अमेरिका और इसराइल एक ऐसी गेम खेल चुके हैं कि जिसमें तमाम के तमाम इस्लामी ममालिक को इस तरह से उलझाया गया है, इस तरह से इस्तेमाल किया गया और उसमें चंद जो खाइन किस्म के, गद्दार किस्म के ममालिक हैं इस्लामी ममालिक के अंदर, जो कि अमली तौर पर आप यूँ कह लीजिए कि वो सैगुनिज़्म या फिर अमेरिकन है, उन्हीं को सपोर्ट करते हैं, उनके एजेंडे को सपोर्ट करते हैं। लेकिन अगर देखा जाए तो वो अपने आप को बज़ाहिर इस्लामी मुल्क कहते हैं। अब नाज़रीन, आपको पता है कि चंद दिन पहले मिस्र के एक सहाफ़ी ने बिल्कुल वाज़े अल्फाज में कहा था कि अमरीका और इसराइल की मदद से इस्लामी ममालिक की जो अफवाज हैं उनको कमज़ोर करके ख़त्म किया जा रहा है, जिसकी ताज़ा तरीन मिसाल सूडान के अंदर अरब अमारात की जानिब से जो कुछ किया जा रहा है वो इस्लामी मुल्क की फौज को तबाह किया जा रहा है, खत्म किया जा रहा है। नाज़रीन, बज़ाहिर तो आपको अबू धाबी या फिर अरब अमारात वो एक मॉडर्न मुल्क लगता है, लेकिन उसे पंगेबाजी का बड़ा शौक है और इसीलिए वो जिस तरह से ये गजा के मामलात हैं, शाम के मामलात के अंदर वो इन्वॉल्व है, उसके बाद यमन के ऊपर हमला करने में इन्वॉल्व था, उसके बाद यमनियों के ऊपर तो ना सऊदी अरब का ना इनके इत्तेहादियों का बस चला है। उन्होंने तो इनको इस तरह से 8 साल में इस तरह थका के रखा है कि आखिर में बिन सलमान जो है उसने ईरान के साथ ताल्लुक कायम किए और उनसे तरला मिन्नत करके फिर वहां से अपनी फौज को निकाला है। अदरवाइज तो ये एक ऐसी खौफनाक तबाही का शिकार हो गए थे कि जिसके बारे में आप सोच नहीं सकते। अरामको की तेल तनसीबात के ऊपर जब हमला हुआ है तो उसके बाद तो इनको अंदाजा हो गया था कि जो यमनियों की ताकत है उनका ये मुकाबला नहीं कर सकते हैं। अब नाज़रीन, हुआ ये है कि एक सूडान के अंदर इस वक्त मामलात क्या चल रहे हैं, काफी ज्यादा खौफनाक है। पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि इस वक्त कन्फ्लिक्ट चल क्या रहा है। सूडान एक इस्लामी मुल्क है, एक अरसा तक जो है ईरान का यहाँ पे इन्फ्लुएंस रहा, ईरान के काफी ज्यादा मजबूत यहाँ इत्तेहादी रहे। लेकिन उसके बाद सऊदी अरब ने वहां पे अपनी एंट्री डाली और सऊदी अरब काफी हद तक अपने नजरियात जो है वहां पे प्रमोट करने में कामयाब रहा। उसके बाद सूरत हाल यहाँ तक पहुंच गई कि यमन के खिलाफ जंग में सूडान की जो फौज है वो यमन के खिलाफ जंग लड़ने में भी सऊदी अरब का साथ दे रही थी। तो एक चीज, और दूसरा नाज़रीन, उसके बाद क्या हुआ कि बज़ाहिर सऊदी अरब जो सूडान के जनरल्स हैं उनको सपोर्ट करा बज़ाहिर, लेकिन अंदर खाते जो गेम है, ग्रेट गेम है, वो अमेरिका की जानिब से और इसराइल की जानिब से इस्लामी ममालिक को कमजोर करने वाली है। अब अरब अमारात का वहां पे क्या काम है, तुर्की का वहां पे क्या काम है, अब ये एक बड़ी कॉम्प्लिकेटेड नाज़रीन स्टोरी है। मैं जरा थोड़ा सा आपको समझा दूं कि वहां पे एक्चुअली सूडान के ऊपर सूडान में जो इस वक्त जनरल्स गवर्नमेंट कर रहे हैं, वहां पे अरब अमारात वहां पे एक दहशतगर्द फोर्स है और ये दहशतगर्द फोर्स नाज़रीन रैपिड रिस्पांस फोर्स जो है वो कहलाती है। और ये नाज़रीन जो रैपिड फोर्स है ये बेसिकली दहशतगर्द हैं और ये अरसा दराज से वहां पे दहशतगर्दी कर रहे हैं और जो अरब अमारात है इसको भरपूर सपोर्ट कर रहा है। और सऊदी अरब जो है वो सूडानियों के जो जनरल्स हैं उनके साथ भी और उसके बाद इनकी जो मलेशियाज हैं उनको भी सपोर्ट कर रहा है। यानी मजमूई तौर पे गेम खेली जा रही है, उनको भी हथियार दो, उनको भी हथियार दो। मैंने एक मुझे वाकया याद आ गया कि इकट्ठा ये एक बात है, जब हम कॉलेज दौर में थे तो हम एक जगह पे गए तो वहां मरी में तो सर्दी थी और एक बुजुर्ग कहते हैं आपको ना, मैं एक तमाशा दिखा तो ड्राइवर थे वो, तो उन्होंने ना छोटे छोटे इतने इतने से वो जो डंडे हैं वो काट के तो यूं करके रखे और दरमियान में चने जो थे ना खुश्क भुने हुए, उन चनों का एक छापर रख दिया थोड़ा सा।
اب بندر آئے اور آس پاس بیٹھنا شروع ہو گئے اس کے آس پاس. جب بیٹھ گئے تو اس کے بعد انہوں نے کیا کیا کہ ایک بندر آیا اور اس نے یکدم چپٹی ماری اور جناب چنے لے کے بھاگا. دوسروں نے وہ ڈنڈے اٹھائے اس کو مارنا شروع ہو گیا اور وہاں پہ ایک دوسرے کو تھوڑی دیر میں پتہ نہیں لگ رہا تھا کہ کس بندر نے وہاں سے اٹھایا, سارے ایک دوسرے کو مارنا شروع ہو گئے. یہی کچھ افغانستان کے اندر امریکہ نے کیا کہ $7 ارب کا اسلحہ یہاں پہ چھوڑ کے گیا اور وہ سارے جو ہے وہ ایک دوسرے سے دست و گریباں ہو گئے. اس کے بعد اب سوڈان کے اندر کیا کر رہا ہے کہ یہ اس کو بھی اسلحہ دے رہے ہیں, دہشت گردوں کو بھی, اور اس کے بعد سوڈانی فوج کو بھی دے رہے ہیں اور ایک دوسرے کو مار کے کمزور ہونے. اب ناظرین ہوا یہ ہے کہ جو ان کی ریپڈ فورس ہے, RSF اس کو کہتے ہیں, ریپڈ رسپانس فورس جو ہے, یہ دہشت گرد ملیشیا ہے اور اس پہ الزام یہ بھی ہے کہ اس نے 20 سال پہلے 3 لاکھ لوگوں کو مارا تھا اور اب جو ہے وہ ناظرین ایک شہر کے اوپر حملہ کر کے سوڈان کے اس نے تقریباً 15,000 لوگ جو ہے وہ مارے. تو اس کو سپورٹ کون کر رہا ہے؟ عرب امارات. ناظرین عرب امارات جو ہے وہ وہاں پہ اپنا اس کا کام وہاں پہ کیا ہے, سعودی عرب کا وہاں پہ کام کیا ہے, صرف اور صرف وہاں پہ جو ایران کا بڑھتا ہوا اثر و رسوخ تھا اس کو چیلنج کرنے کے لیے گئے تھے اور اب سارے ایک دوسرے کے دستوں گریباں ہوئے پڑے ہیں وہاں پہ. اب صورتحال یہ ہے کہ جو وہاں پہ جنرلز ہیں انہوں نے ایک بڑی, یہ تو اس کی تھوڑی بیک گراؤنڈ کی سٹوری میں آپ کو بتاؤں, اور ابھی وہاں پہ بھوک اور بیماری اس قدر ناظرین زیادہ ہے کہ ہیومن رائٹس واچ اور اس کے بعد عالمی ادارے جو ہیں ان کی ایک رپورٹ جو ہے وہ آئی ہے کہ تقریباً اکتوبر 2025 تک بھوک اور بیماری سے سوڈان کے اندر 25 لاکھ لوگ مر سکتے ہیں. ناظرین یہ بڑی خوفناک صورتحال ہے. سوڈان والے لوگ انسان نہیں ہیں, اور جو عرب امارات کی جانب سے وہاں پہ کیا جا رہا ہے اور جو شام کے اندر انہوں نے کیا ہے, جو غزہ کے اندر یہ کروانے, ساری کی ساری چیزیں ناظرین آپ کو ایسا ایسا پتہ چلتی جائیں گی کہ ان کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. تو ناظرین یہ سب کچھ جو ہے اس وقت عرب امارات کی جانب سے کیا جا رہا ہے. اب ناظرین عرب امارات جو ہے وہاں پہ متعدد طاقتیں جو ہیں ایکٹیو ہو چکی ہیں, سعودی عرب, عرب امارات, یہ اس کے بعد ناظرین قطر ہے, ترکی ہے, یہ سارے کے سارے وہاں پہ موجود ہیں. ناظرین اب ہوا یہ ہے کہ عرب امارات کی جانب سے اسلحے کی ایک بہت بڑا جو ہے وہ ذخیرہ اس ریپڈ سپورٹ فورس جو کہ ایک دہشت گرد تنظیم ہے اس کو بھیجا جا رہا ہے. اور بظاہر ناظرین ترکی کا وہاں پہ کام کیا, ترکی وہاں پہ اسلام پسندوں کو جو ہے وہ, بلکہ جس طرح سے اسلام پسند اس نے جولانی سیلیکٹ کیے اسی طرح کے اسلام پسند وہاں پہ ہیں, ان کو سپورٹ اس وقت ترکی کی جانب سے کیا جا رہا ہے. اور ترکی اس کو مکمل طور پہ حمایت بھی دے رہا ہے, اسلحہ اور گولہ بارود بھی دے رہا ہے. اور وہاں پہ بظاہر ان کو ناظرین سوڈان نے ایک چھوٹا سا علاقہ دیا تھا, ایک چھوٹی سی موجودگی اس ایریا کے اندر رکھنے کے لیے, ایک چھوٹا بحری اڈا بنانے کی ان کو پرمیشن دی تھی. اس کے بعد یہ وہاں پہ اب اپنا اثر و رسوخ بڑھانے کے چکر میں بہت بڑی تعداد کے اندر فوج کو بھی اتار چکے ہیں اور اپنے ڈرون جو ہیں ان کے ذریعے وہاں پہ حملے بھی کر رہے ہیں. اس وقت ناظرین سوڈان کے اندر ایک بہت بڑا انسانی المیہ جنم لے چکا ہے جس کے ذمہ دار سعودی عرب, عرب امارات, ترکی اور قطر ہیں. اب ناظرین ترکی اور عرب امارات کی فوجوں کے درمیان وہاں پہ لڑائی شروع ہوئی ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ متعدد فوجی دونوں جانب سے مارے گئے ہیں. اور یہ ناظرین سب کچھ کیا جا رہا ہے کس چکر میں عرب, یہ جو سب کچھ ان کی جانب سے پلاننگ کی گئی ہے کہ سوڈان کے اندر اپنا اثر و رسوخ بڑھائیں. ناظرین اس سے پہلے آپ کو پتا ہے ایتھوپیا کے اندر بھی انہوں نے اسلحہ کا بہت بڑا ذخیرہ ان کو دیا, یعنی جو عرب ریجن ہے, یہ افریقن ممالک ہیں, وہاں پر بہت بڑے لیول کے اوپر انہوں نے جو امریکہ کا اثر و رسوخ آپ کو پتا ہے وہاں پہ کم ہو رہا ہے, چائنا کا وہاں پہ بڑھ رہا ہے. تو اس تمام صورتحال کو کنٹرول کرنے کے لیے یہ جو اسلامی ممالک ہیں ان کو وہاں پہ دھکیلا گیا اور وہاں پہ ان کو پہنچایا گیا. اور اب یہ ناظرین وہ کٹ پتلی ہیں جو ایک دوسرے کے دستوں گریباں ہوئی پڑی. اور ناظرین میں آپ کو بتاؤں کہ بہت جلد یہ عرب کے اندر بھی ایک دوسرے کے گلے کاٹتے ہوئے آپ کو دکھائی دیں گے. اسی شام کے اندر یہ سارے ایک دوسرے کے خلاف آپ کو دکھائی دیں گے. اب ایران نے اس میں بڑی سمارٹ گیم کھیلی, ایران چپ کر کے وہاں سے نکل تو گیا ہے شام سے, لیکن ناظرین ایران وہاں پہ چین سے بیٹھے گا نہیں. ایران کے اس میں انٹرسٹ ہے, $30 ارب کا مقروض ہے شام اس کا, تو ڈیفینیٹلی وہ بھی گیم کے اندر انٹر رہے گا. اور یہ دیکھیے کہ تمام عرب اسلامی ممالک اس وقت ایک دوسرے کا گلا کاٹنے کو دوڑ رہے ہیں. اور اس پوری گیم کے اندر سب سے بڑا بینیفیشری کون ہے؟ اسرائیل ہے, جو کہ غزہ کے 50,000 لوگوں کو شہید کرنے کے باوجود, پورے کا پورا غزہ ملیہ میٹ کرنے کے باوجود بھی بالکل آرام سے گیم کھیل رہا, اور مسلمان ممالک اس کی کٹ پتلیاں بنی ہوئی ہیں. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں. آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.